अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आज़म चौधरी और आप देख रहे हैं टेबल टॉक। आज हम बात करेंगे पूरे पाकिस्तान के अंदर जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं उनके हवाले से। इसके साथ साथ कुछ अवामी मसाइल पर भी नज़र दौड़ाएंगे और इस सिलसिले में मेरे साथ स्टूडियो के अंदर इस वक्त जो मेहमान मौजूद हैं उनमें सीनियर तज्ज़िया नगार जनाब मियाँ अब्दुल वहीद साहब और उनके साथ तशरीफ़ फरमाया पीपल्स पार्टी के बड़े मुतहर्रिक लीडर हैं लाहौर से, जिन्होंने कौमी असम्बली का इलेक्शन भी कंटेस्ट किया था, मलक इकबाल अहमद खान साहब। वेलकम। इकबाल अहमद खान साहब, वेलकम जी। अच्छा जी, मैं इकबाल साहब सबसे पहले आपसे शुरू करता हूँ जी। बेहतर। अभी जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं, 14 हलकों में इंतखाब था, तो एक हलके में अनअपोज एक उम्मीदवार हुए सरगोदा से, गुजरांवाला से गालबन, अच्छा बिलाल तारड़ साहब, अच्छा जी, जो अता तारड़ साहब के भाई हैं जी। इसके अलावा 13 जो हलके हैं उनके ऊपर कल इंतखाब होने जा रहा है, जिसमें सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली दोनों के हैं, जिसमें 6 कौमी असम्बली के हलके हैं। लाहौर के हलका 129 का इंतखाब भी उसमें शामिल है, जहाँ से मियाँ अज़हर साहब मरहूम उनकी सीट खाली हुई थी। इसके अलावा हरीपुर वाला इंतखाब भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, जहाँ से अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब की अहलिया वहाँ से इंतखाब लड़ रही हैं। अब इन इंतखाबात में हम देखते हैं तो पीपल्स पार्टी और नून लीग उन्होंने एक इंतखाबी इत्तेहाद किया है। सारी दुनिया को पता है कि हुकूमत के अंदर अलाई हैं दोनों पार्टियाँ। एक पार्टी आइनी ओहदे लेके बैठी हुई है, उसके पास सूबा है, दूसरी पार्टी वैसे हुकूमत लेके बैठी है। फिर ये इंतखाबी इत्तेहाद की ज़रूरत क्यों पेश आई आप दोनों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज़म साहब, आप माशाल्लाह बहुत पुराने बड़े सीनियर नज़र रखते हैं और बड़े हम आपसे सीखते हैं बहुत सारी बातें। गुजारिश ये है चाहे साहब के आवाम के पास एक हक़ है और वो उस हक़ को आवाम को देना ये हम सब पे फ़र्ज़ होता है। और लाइकिंग डिसलाइकिंग होती है, हर पार्टी में होती है। हमारी पार्टी में भी कुछ लोग पसंदीदगी की निगाह से देखे जाते हैं, कुछ लोगों को वो पसंदीदगी नहीं मिलती जो मिलनी चाहिए। इसी तरह हर पार्टी में एक निज़ाम है। अब यहाँ पर मामला कुछ इस तरह से है कि कोलेशन तो है, बट कुछ इलाकों में किसी पार्टी की मेजॉरिटी है और उसको लाइकिंग ज़्यादा है, तो फिर उस हिसाब से एडजस्टमेंट की गई है। मेरा ये ख़्याल है कि चूँकि हम कोलेशन में हैं और उसमें हमारी ये कोशिश है कि एमिकेबली सारे मामलात को आगे लेके चला जाए, ना सिर्फ ऐसा ना किया जाए कि किसी भी मरहले में आवाम को, आवाम के हकूक़ को सबोताज करके हम अपनी मनमानी करें, या जिस तरह के एक ख़ास पार्टी का वतीरा है कि उनकी कोशिश होती है कि हर किस्म की हर्डल्स जो हैं वो हर मामले में उन्होंने क्रिएट करनी है। तो वी डोंट वांट टू डू दैट। हम एक आज़ाद जमहूरी पसंद लोग हैं, एक आज़ाद मुल्क में रहते हैं। हमारी कोशिश है कि देखिए, अगर हो सकता है कि हम जिन्हें पसंद कर रहे हैं और वो लोग हमारे में ही, हमारी कोलेशन में ही, अगर हमारे भाई को या हमारे किसी दोस्त को ज़्यादा अच्छे अंदाज से, मौसर अंदाज से पसंद करते हैं, हमसे ज़्यादा उसको वोट मिल सकते हैं, तो हम उसके लिए कोशा हैं। मियाँ साहब, मियाँ अब्दुल वहीद साहब। जी जी। इकबाल अहमद खान साहब कहते हैं कि हम जमहूरियत पसंद लोग हैं और जमहूरियत पर यकीन रखते हैं। इनके मुकाबले पे एक पार्टी इलेक्शन लड़ती है, पीटीआई, उसको इंतखाबी निशान तो लेने नहीं दिया गया, वो आज़ाद हैसियत में लड़ रही है। क्या आप समझते हैं ये जमहूरियत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया चौधरी साहब आपका। बात ये है कि ये जमहूरियत जिसका हम बड़ा ज़िक्र करते हैं, अगर सही मायनों में देखा जाए तो हमारे यहाँ जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। जो भी बरसर इक़्तिदार पार्टी आती है वो अपने आप को मजबूत करने की कोशिश करती है। हमने अपने इदारों को मजबूत नहीं किया जितना, लेकिन एक बात माननी पड़ेगी कि पीपल्स पार्टी जो इस वक्त की मुल्क की जितनी भी जमातें हैं उनमें पीपल्स पार्टी एक सियासी जमात है, इसमें कोई शक नहीं। और उसने हमेशा इदारों की बात की है, आइन की बात की है, लेकिन उसका भी जो अमल उसको करना चाहिए उसमें आके कंप्रोमाइज़ वो भी कर जाती है। बहुत सारे मामलात के अंदर
مثلا اب کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوئی ہے جو نہ چاہتے ہوئے بھی میرے حال ہے کوڑی گولی کو انہوں نے نگلا ہے، اور بہت سارے ان کے تحفظات بھی ہیں. مجھے پتہ ہے، میں لیڈرشپ سے میری بات چیت ہوتی رہتی ہے، اور بہت سارے معاملات تھے کہ جس کے اندر یہ نہیں چاہتے تھے لیکن انہوں نے وہ کیے ہیں. اب چونکہ کولیشن گورنمنٹ ہے اور اس کے اندر ظاہری بات ہے گیو اینڈ ٹیک بھی ہے، اور لیکن ایک بات بڑی ہی انتہائی افسوسناک ہے کہ جب اقتدار میں ہم آ جاتے ہیں تو پھر ہم اپوزیشن کو دبانے کی پوری کوشش ہوتی ہے، جبکہ ان کو چاہیے کہ اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کے چلیں. مطلب غلطیاں کن سے نہیں بھی ہوئی، بھئی بڑی غلطیاں کی ہیں لیکن اس سے ہی سیکھنا ہے ہم نے. اور اسی طرح ہی ایک رواداری، میں مانتا ہوں پچھلی گورنمنٹ میں کہ جی انہوں نے رواداری اور وفاداری کا جو اصول تھے سیاست کے اندر وہ نہیں انہوں نے قائم کیے. آج وہ اس کا بھگت رہے ہیں لیکن یہ کل کو پھر یہ بھی بھگتیں گے. اب معاملات یہ ہے کہ اس کے اندر سیاسی جماعتوں کے لیے میدان تو پھر ایک سا ہی ہونا چاہیے. اب یہاں پہ تو سیاسی جماعتوں کی ہم ان کے اوپر قدغن لگا رہے ہیں، ہم ان کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں، ہم ان کو چاہتے ہیں کہ اب اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ وہ ملک کی پاپولر ترین جماعت ہے اس میں، اور یہ بھی اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ یہ دونوں جماعتیں، باقی کی پیپلز پارٹی بھی اور پی ایم ایل این بھی، یہ بھی سیاسی جماعتیں ہیں اور دیگر بھی بہت ساری سیاسی جماعتیں ہیں. لیکن ہمارے ہاں چونکہ ایک رواداری، اب یہ پیپلز پارٹی نے اور یہ پی ایم ایل این نے تو سی او ڈی سائن کر لی، اور انہوں نے تو یہ ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی یہ سوچ لیا کہ ہم نے ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہے. سیاسی وقت جب میدان لگے گا اس وقت تو ہم نے ایک دوسرے کو اپوز کرنا ہے، لیکن اس کے بعد پھر ہم نے جب جس کا ایک جہاں کسی کا مینڈیٹ ہے اس کا احترام ہم نے کرنا ہے. یہ بات تو اچھی ہے. باقی دیگر جماعتوں کو بھی ان کو پھر چاہیے تھا وہ بھی سی او ڈی سے. ہمیں میاں صاحب جوائن کیا ہے اسلام آباد سے، ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ موجود ہے پی ٹی آئی کے رہنما عارف عباسی صاحب. ان سے بھی پوچھتے ہیں. السلام علیکم عارف عباسی صاحب. عباسی صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہیلو، آواز بہت ویک آ رہی ہے جی. جی عباسی صاحب آپ آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ بالکل آواز آپ کی وہ نہ ہونے کے برابر. عباسی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت گیسٹ موجود ہیں اقبال احمد خان صاحب پیپلز پارٹی سے، اور سینئر تجزیہ نگار ہیں میاں عبد الوہی صاحب. بات ہو رہی ہے ضمنی، آواز آپ کی بہت مدھم ہے جی. جی اب بات ہو رہی ہے ضمنی انتخابات کے حوالے سے. تو ہمارے جو پیپلز پارٹی کے دوست ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جمہوریت پسند لوگ ہیں اور اس لیے دونوں پارٹیاں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی انہوں نے اتحاد کیا ہے انتخابی ضمنی انتخابات میں. اچھا میاں بھائی صاحب نے بھی اس پہ رائے دی ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا پی ٹی آئی کو ان انتخابات کے اندر پولیٹیکل سپیس دستیاب ہے جو ہونی چاہیے تھی انتخابی سیاست میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ پہلے تو دونوں آپ کے مہمانوں کو السلام علیکم. دیکھیں جی محترمہ بے نظیر بھٹو مجھے یاد آ گئی ہیں، ان کے دو بڑے مشہور ورڈز تھے، ایک جرلو اور ایک چمک. چمک وہ کورٹس کو کہتی تھی اور جرلو وہ جو الیکشن ہوتے تھے دھاندلی زدہ ان کو کہتی تھی. تو آپ سامنے 8 فیب کا جو الیکشن تھا وہ آپ کے سامنے ہے. تو ہمیں تو قطعی نہ اس الیکشن کمیشن سے نہ اس سسٹم سے جو کہ انتظامیہ کے لوگ ہیں. ایک سیٹ پہ ہم پنجاب میں لڑ رہے ہیں، وہ میاں اظہر صاحب کی سیٹ خالی ہوئی ہے، وہاں بھی ہمارے وہ گیلانی صاحب کو انہوں نے بند کر دیا، باقی شیخ امتیاز کو سب لوگوں اٹھا کے اندر ڈال دیا ہے. تو اس کو الیکشن آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں؟ ایک مذاق تو ہو سکتا ہے، پیسے کا بھی ضیاع ہے اور ایفرٹس کا بھی ضیاع ہے. یہ ویسے ہی اعلان کر دیتے ہیں جیسے فیب میں کیا تھا، فارم 47 بنا کے ایشو کر دیتے. یہ بھی اتنی ایکسرسائز کی تو میں نہیں سمجھتے کوئی ضرورت تھی. اس الیکشن پہ نہ عوام کو یقین ہے، نہ ہمیں یقین ہے، نہ دنیا کو کسی بھی کونے میں کوئی بھی بندہ اس الیکشن پہ اعتبار کرے گا. کوشچن میں کرنا چاہتا ہوں. اچھا یہ میں اقبال صاحب آپ کی طرف ہی آتا ہوں. جی میں کوشچن ان سے کرنا چاہتا ہوں. پہلے یہ میرا سوال سن لیں، اس کے بعد آپ پلیز. دیکھیں انہوں نے عدم اعتماد کیا اس انتخاب ٹھیک ہے. اچھا اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے جس طرح پیپلز پارٹی کہتی تھی کہ ہم تو حکومت میں نہیں ہیں، کیونکہ ایک طرف تو حکومت میں ہوتے ہوئے بھی وہ کلیم کرتے ہیں حکومت میں نہیں ہے، لیکن اب انتخابی اتحاد جو آپ نے کیا ہے اس سے ثابت ہوا کہ دونوں حکومت میں ہیں اور انتخابی اتحاد میں بھی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ نے سپیس دی ہے باقی لوگوں کو؟ جی میں بتاتا ہوں. دیکھیں سپیس جس طرح کہ میرے بھائی نے کہا کہ پہلے الیکشن، ابھی جو الیکشن ہوئے ہیں جس میں میں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا اور لوگوں نے بھی کیا، پی ٹی آئی کے لوگوں نے بھی کیا، اس سپیس ملی ہے تو وہ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں نا. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر جس طرح سے یہ فرما رہے ہیں میرے بھائی عباسی صاحب
धांधली हुई है, जिस तरह से ये कह रहे हैं कि बिल्कुल ही सारा कुछ ऐसा हुआ है, तो फिर वो कैसे चले गए असम्बलियों में? मेरा क्वेश्चन ये है। और फिर वो तमाम मराहत और तमाम फैसिलिटेट अपने आप को किया हुआ है, और जैसे ही कोई अमेंडमेंट की बात होती है या आवाम की बात होती है तो वो कमरों में चले जाते हैं, अपने जाके एयर कंडीशन कमरों में बैठ जाते हैं और खाने खाते हैं और पार्लियामेंट में बैठे रहते हैं। मैं तो देखता हूँ, जीत जाता हूँ। अच्छा जी, कल रात अच्छा, अब कल की बात कर लेते हैं। न्याजी साहब भी कोई ट्रांसपोर्टर हैं, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं पीटीआई की तरफ से, उन्होंने बोर्ड लगाए हुए हैं और वो मैंने उनको बाकायदा से देखा है, उनके इलाके में इजीली मूव कर रहे हैं और आ रहे हैं और जा रहे हैं और वहाँ पर मीटिंग्स भी करते रहे हैं वो। मैं नहीं समझता कि कहीं भी कोई ऐसी शिकायत आई है। और दूसरी बात ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है, पुरानी जमात है, सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं, शहादतें दी हैं इस मुल्क के लिए, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले दावत दी थी पीटीआई को, उस तब भी इलेक्शन में जीतने के बाद। अच्छा खान साहब मेरी सुने, और अब भी हम ये कहते हैं, अब भी मैं ये जवाब पूरा कंप्लीट करता हूँ, अब भी हम ये कहते हैं कि आप आए मैदान में, और मैदान में जिस तरह मियां आज़द साहब के जो फैमिली के इलेक्शन लड़ रहे हैं, फिर आपके गौर साहब के उधर बेगम साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो हम तो वेलकम करते हैं जी उन्हें। खान साहब रात को छापे पड़े हैं पीटीआई के लोगों के घरों पे, और पीटीआई के लोग ये क्लेम कर रहे हैं, जो हमारे पास खबरें आ रही हैं, कि उनका जो इंतखाबी मटीरियल था वो भी पुलिस उठा के ले गई है। इसके अलावा मियां अकरम उस्मान जो पिछले दिनों रिहा के आए थे, उन्हें एक जनाजे में से आज गिरफ्तार कर लिया गया, क्योंकि वो भी इसी हल्के के अंदर रहते हैं। तो इसको आप क्या पॉलिटिकल स्पेस कहेंगे? नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये ज़्यादातर बातें अफवाहें फैला करके हमदर्दियाँ हासिल करने का बेहतरीन तरीका जो अपनाया हुआ है पीटीआई ने, वो मुनासिब नहीं है। ऐसा नहीं है। अगर ऐसा है तो कानून मौजूद है, और कानून के दायरे में रहते हुए, एजिटेशन नहीं, कानून के दायरे में, मैं फिर कहूँगा कि कानून के दायरे में रहते हुए आप मुज़ाकरात करें इंतजामिया के साथ, मामलात को लेकर आगे। अच्छा मुझे मियां साहब आप बताएं जी कि इलेक्शन है, अगले दिन इलेक्शन है, रात को किसी उम्मीदवार के घर पे या उसके जो सपोर्टर्स हैं उनके घरों पे छापे पड़ेंगे, और उसमें कहाँ पे वो कानूनी मदद उनको मिलेगी जबकि हुकूमत वक्त छापे मार रही हो? क्या ये जायज़ है? उनके घरों पे छापे मारने चाहिए या उनको स्पेस देनी चाहिए थी कि वो इंतखाब लड़ें? जी बिलाशुबा आप जो फरमा रहे हैं ये बिल्कुल ठीक बात है। एक तो बात ये है कि हमारा जो इलेक्शन कमीशन का जो इदारा है ना, इस पर भी एक क्वेश्चन मार्क है। ये हमेशा से रहा है हमारा। हमने अगर चाहते हैं, हम सियासी मामलात को आगे बढ़ाना चाहते हैं और सियासी हुकूमतें चलती रहें, तो उसके लिए अपने इदारों को मजबूत करें। अब हमारे यहाँ ये है कि हमारा सबसे, अगर मेरा बस चले, अगर किसी मैं इदारे को मेरे बस में हो मैं उसको बना दूं, तो वो इदारा है इलेक्शन कमीशन का इदारा, जहाँ से आपका सारा सिस्टम चलना है। आपका बुनियादी मामलाती वहाँ से ही अगर आपकी गड़बड़ हो गई, हमने ऐसे कैंडिडेटों को आगे लेके आए जो 62-63 पे पूरा ही ना उतरते हों, और फिर आप उनके मैं चोर हूँ, मैं उचक्का हूँ, और मुझे जो है ना इलेक्शन के लिए मैं खड़ा हो जाता हूँ, और पैसे के बलबूते पे ये मामलात इलेक्शन कमीशन के देखने के हैं कि अगर ये किसी भी, अगर उसके पास कोई एप्लीकेशन आ जाती है कि ये देखें हमारे कैंडिडेट्स को, हमारे कारकुनों को उठाया जा रहा है, तो वो इतना मजबूत होना चाहिए कि वो उसके ऊपर अमल दरामद करा दे। लेकिन ये हमारे यहाँ तो इस पे आपको पता ही है कि बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि आज भी जीतने वाले हैं उनके ऊपर वो कहा जाता है कि जी इन्होंने फार्म 47 की पैदावार है और वगैरह वगैरह, और फिर इलेक्शन जो इससे पिछला भी इलेक्शन हुआ है उसके ऊपर भी क्वेश्चन मार्क थे कि पीटीआई का जो इलेक्शन था उससे भी पिछला आप चले जाएं उस पर भी क्वेश्चन मार्क थे। अच्छा, हम इदारों को अगर मजबूत कर लें, आखिरी बात, अगर हम अपने इदारों को मजबूत कर लें और उनके ऊपर, उनकी दयानत के ऊपर कोई उंगली ना उठा सकता हो, तो फिर आपके ये सारे मामला ठीक हो सकते हैं। मैं यही क्वेश्चन लेके आरिफ अब्बासी साहब की तरफ जाऊंगा। अब्बासी साहब जनाब। अच्छा, ये अभी आप सुन रहे थे, तो क्या आप समझते हैं कि इन हालात के अंदर जिस तरह आपने पहले अदम एतमाद किया है कि आपको फिर इस इंतखाब में हिस्सा लेना चाहिए था अगर आपको एतमाद नहीं है? दूसरा मेरा इसमें ज़िमनी क्वेश्चन ये है
کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی طرف سے آیا تھا کہ جو آگے ضمنی انتخابات آئیں گے پی ٹی آئی اس کے اندر شرکت نہیں کرے گی. پھر ان 13 سیٹوں کے اوپر پی ٹی آئی الیکشن کیوں کنٹیسٹ کر رہی ہے؟ ہاں دیکھیں جی، آپ خود ماشاءاللہ ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. ایک سیاسی جماعت ہے جس سے اس کا جو الیکشن سیمبل ہے وہ چھین لیا گیا، لوگوں کو کاغذات نامزدگی نہیں جمع کرا دیے گئے. میں خود ایک وکٹم ہوں. میرے کاغذات نامزدگی قاضی فائز عیسیٰ نے بلا وجہ مسترد کیے. پہلے میں اسمبلی کا ممبر تھا، پھر مئی کے الیکشن میں میرے کاغذات منظور ہوئے، اور جب یہ فیب کے الیکشن آئے تو قاضی فائز عیسیٰ نے خود اپنے بینچ میں لگا کے میرے کاغذات نامزدگی مسترد کیے. نہ میں عدالتوں سے نہ الیکشن کمیشن سے کسی قسم کا کوئی اعتبار نہیں ہے. پھر یہ پیپلز پارٹی والے میرے بھائی بیٹھے ہیں، یہ تو خود ڈسے ہوئے ہیں. ان کو یاد ہوگا ضیاء الحق کا غیر جماعتی الیکشن کس طرح اس ٹائم صرف ایک پیپلز پارٹی کی وجہ سے وہ پورا الیکشن غیر جماعتی کرایا گیا، اور اس کے اثرات آج پاکستان کی سیاست میں برادری، مسلک اور مذہب ہر چیز پہ قوم کو ڈیوائیڈ کر دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ساتھ بھی جمہوریت کے ساتھ دشمنی ہے. پھر ایک غیر نمائندہ اسمبلی نے جس طرح عدلیہ کو برباد کیا، آئین متفقہ آئین جو بڑی مشکل سے نہیں پیپلز پارٹی کے قائد نے بنایا تھا اس کو برباد کر دیا، اور ایک ایسی اسمبلی نے کیا جو خود نمائندہ نہیں ہے، جس پہ کوسچن مارک ہے، جس کی 17 سیٹیں ایک پارٹی کی ہیں اور 20-22 سیٹیں پیپلز پارٹی کی ہیں. انہوں نے پھر جعلی طریقے سے جس طرح جو ہماری مخصوص نشستیں تھی وہ کہاں لکھا ہوا کہ ایک پارٹی کو چلو نہیں دے رہے تو یہ بانٹ دو ڈرائیوریوں کی طرح. اس قسم کی لا قانونیت اور غیر آئینی اقدامات، تو اس میں اور ایک خاص پارٹی کو آپ اس کو تختہ مشق بنا رہے ہیں، تو کس طرح ایسے الیکشن کو کوئی الیکشن مان سکتا ہے؟ ہاں ہم نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے، صرف ایک سیٹ، چونکہ وہ سیٹ سزا کی وجہ سے نہیں خالی ہوئی، وہ سیٹ ان کی رحلت کی وجہ سے، میاں اظہر صاحب کی رحلت کی وجہ سے خالی ہوئی ہے. تو پرنسپلی خان صاحب نے کہا تھا کہ چونکہ وہ سیٹ ان کی رحلت کی وجہ سے خالی ہوئی ہے. ویسے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب غیر قانونی طریقے سے ہمارے لوگوں کو سزائیں دے کے اس کو خالی قرار دیا گیا ہے. یہ اس پہ ہم الیکشن ایسا نہیں لیں گے. اور آپ کو پتہ ہے کس طرح سزائیں دی گئی ہیں. ہماری پنڈی کے شیخ راشد شفیق ہیں، وہ کبھی قرآن پہ حلف دے رہے ہیں، کبھی فیصلہ آباد زندگی میں نہیں گئے. فیصلہ آباد کی عدالت میں فیصلہ آباد میں اس پہ جو مظاہرے ہیں اس کیس میں ان کو 40 سال سزا دی ہے. تو اس قسم کے حالات میں آپ خود پوچھ لیں. ہاں ہم میدان میں ہیں، میدان میں رہیں گے انشاءاللہ، اپنا جمہوری حق لیڈر تو استعمال کہہ رہا کریں ہے گے. میدان سے باہر چلے گئے، آپ میدان میں آ رہے ہیں، یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے عوام کے زور پہ آپ اپنے لیڈر پہ اعتماد نہیں کرتے یا کریں گے؟ عباسی صاحب یہی بات ہم اقبال احمد خان صاحب سے جانتے ہیں کہ ان حالات کے اندر جو آپ کے اس وقت اعتراضات ہیں یا جو گریوینسز ہیں یا سسٹم کے اوپر جو عدم اعتماد ہے، اس کے اندر انتخابات کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ دوسرا خان صاحب میرا آپ سے ایک سوال یہ بھی ہے، کیا آپ اس وقت تمام حکومتوں کی، کوئی ایک حکومت نہیں، تمام حکومتوں کی جو پرفارمنس اور گورننس ہے، کیا آپ اس پہ مطمئن ہیں؟ دیکھیے 2 کوشچن آپ نے کیے ہیں. پہلے تو یہ کیا الیکشن کے بارے میں. دیکھیے میں سب سے پہلے تو یہ کہوں گا، میں اپنے بھائی کو بہترین ڈیبیٹ کر رہے ہیں اور میں اس کی بات کو سن بھی رہا ہوں اور ایگری اس لیے نہیں کرتا. دیکھیں ایک طرف تو آپ کہتے ہیں، آپ کا چیئرمین کہہ رہا ہے کہ ہم نے الیکشن نہیں لڑنا، آپ الیکشن لڑ رہے ہیں. کبھی ہر 2 اسٹیٹمنٹ کے بعد ایک اسٹیٹمنٹ پہ آپ ٹرن لے لیتے ہیں، بیک لے لیتے ہیں. اسی طرح عوام بھی آپ کو دیکھ رہی ہے، عوام بھی سمجھنے کی کوشش کر رہی ہے کہ آپ چاہتے کیا ہیں. آج تک 3.5 سال میں آپ نے حکومت پاکستان کو چلایا اور 3.5 سال میں کوئی ایک کارنامہ اپنا بتا دیں آج تک آپ نے انجام نہیں دیا. ہاں ابھی آپ ہمدردیاں لے کر ہمدردیوں کی بنیاد پر دوبارہ الیکشن لڑ رہے ہیں. اچھا لڑ لیں، رزلٹ آپ کے سامنے آ جائے گا. اگر آپ کو ووٹ پڑتے ہیں تو آپ الیکٹ ہو کر کے اسمبلی میں چلے بھی جائیں گے. اچھا دوسری بات، جواب اقبال احمد خان صاحب اس کا جواب ذرا عباسی صاحب سے لیتے ہیں. عباسی صاحب یہ جو خان صاحب بات کر رہے ہیں اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ نہیں دیکھیں میری بات سنیں، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ہم صرف ایک سیٹ لاہور والی پہ 129 پہ الیکشن لڑ رہے ہیں، باقی پنجاب کی کسی سیٹ پہ نہیں لڑ رہے. اور اس کے بعد ابھی تو جو عدالتوں کی حالت ہے، کہیں سے آپ کو ریمیڈیز ملنے کا، کہیں سے آپ کو کسی قسم کا حق ملنے کا کوئی دور تک کوئی آپ کو وہ نظر نہیں آ رہا. تو
तो हम इंशाल्लाह ताला हम कह रहे हैं कि हम मैदान में हैं, अवाम हम 90% हमारे साथ है, हम मुकाबला करेंगे बहुत और इस अच्छी गैर बात है, कानूनी मुकाबला गैर करना आईनी चाहिए। हुकूमत को बिल्कुल घर भेजेंगे। और वो अब फैसला मेरा ख्याल है कि जमहूरी तरीके से अवाम की इंशाल्लाह। कुव्वत से कानून के दायरे में रहते हुए सड़कों पर ही होगा। और कोई इदारा पाकिस्तान में ऐसा रह नहीं गया कि जिससे हम इंसाफ की तवक्का कर सके, जिससे हम ये तवक्का कर सके कि वो आइन को, कानून को मानेगा और इंसाफ होगा। इस टाइम आइन तो है नहीं पाकिस्तान में। जिस तरह की 26वीं तरमीम या 26वीं तरमीम जिस तरह हुई है, जिस तरह अरकान असम्बली और सेनेट को जिस तरह विक्टिमाइज किया गया, जिस तरह आदम गा के वो वोट पूरे किए गए, फिर 27वीं तारीम टोटली इंटायरली ये जो मखसूस नशिस्तें मेरा हैं सवाल जो हम है कि समझते हैं आपने वोट इंतहाई कितने डाले नाइंसाफी, इसके खिलाफ? इसके जोर पर की इस गई है। तरमीम तो के ये खिलाफ दो आपने तरमीम वोट जब तक कितने डाले पाकिस्तान हैं? के आइन के ऐसे हम नहीं समझते कि पाकिस्तान में आइनी हुकूमत है या आइन बहाल है। अच्छा, ये इस पे हम बहस जारी रखेंगे। अभी एक टाइम हुआ है ब्रेक का, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं।